को मुदस्सर चौधरी अपने प्रोग्राम देर आमद के साथ बैक टू बैक प्रोग्राम है। चूँकि मेरे साथ मेरे वो दोस्त जो अपनी फील्ड में हर मतन मसरूफ़ होते हैं, उनसे टाइम इनका निकालना इस तरह प्रोग्राम के लिए मुश्किल होता है। दूसरे तजिया नगारों की तरह जो शाम में उनकी अपॉइंटमेंट होती हैं, किसी के प्रोग्राम बैठे होते हैं। ज़ैगम नकवी मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। ज़ैगम भाई, हम कोरोना के हवाले से बात करेंगे। कोरोना एक बार फिर सर जो है वो उठा रहा है, फिर बात हो रही है, अमवात रोज़ाना की बुनियाद पर बढ़ रही हैं। उस हवाले से हमें मेरे नाज़रीन को बताइए, क्योंकि बहुत से अभी भी पाकिस्तान में 70% लोग ऐसे हैं जो कोरोना को मानने को तैयार हैं। बिल्कुल जो साहब, बहुत शुक्रिया। जो बात करें कि जो मार्च अप्रैल में जो रेट चल रहा था कोरोना केसेस का, अगर हम उसको कंपैरिजन करें तो आज भी 1000-1200 से केसेस डेली की बुनियाद पे ज़्यादा होना शुरू हो गए। लेकिन चूँकि उस वक्त इतनी खौफ की फ़ज़ा पैदा हो चुकी थी कि लोग जो है खौफ खा रहे थे और लोग परेशान भी हो रहे थे। लेकिन अब जो हुकूमत ने फ़ैसला किया, उसको हम अच्छा कहें या बुरा कहें, उन्होंने जो लॉकडाउन था ख़त्म किया और उसके बाद तमाम मार्केटें और स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी सारी ओपन कर दी। तो उसके बाद जो एक खौफ था लोगों में वो शायद ख़त्म हो चुका है। और अब जो, हालांकि आप जानते हैं कि इस्लामाबाद में दफ़ा 144 भी नाफिज है मास्क पहनने के हवाले से, लेकिन उसके बावजूद हम देखते हैं कि मार्केट्स में लोग जो है वो बग़ैर मास्क के और बग़ैर SOPs को फॉलो किए वो अपने मार्केट्स में ख़रीदारी कर रहे होते हैं। होटल्स में हम जाते हैं, वहाँ पे भी SOPs जो अगर हम कहें कि 100% फॉलो नहीं होता। लेकिन दूसरी जानब हुकूमत ने बड़े वाज़े तौर पर कहा है कि इस दफ़ा जो लॉकडाउन है वो जो सिलेक्टेड एरियाज़ होंगे जहाँ पे केसेस निकलेंगे और उसमें लॉकडाउन किया जाएगा। इस तरह जो स्कूल्स की हम खुसूसन बात करें तो जिस स्कूल में 2 या 2 से ज़्यादा केसेस निकलते हैं उस स्कूल को 14 दिन के लिए सील कर दिया जाता है। इस्लामाबाद में अगर बात करें तो तकरीबन 50 के करीब ऐसे स्कूल थे। क़ायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी को बंद की गई, इस्लामिक यूनिवर्सिटी को सील किया गया क्योंकि उनमें केसेस निकले। और उसके बाद जो हुकूमत ने, चूँकि शफ़क़त महमूद वफाकी वज़ीर तालीम है, उन्होंने कैटेगोरिकली कहा है कि किसी सूरत भी हम इसमें रिस्क नहीं ले सकते। बच्चों की ज़िंदगियाँ बड़ी इंपॉर्टेंट है, लेकिन अभी तक फ़ैसला नहीं है। चूँकि आज जो एक अहम इजलास है बैनुल-सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस जो है वो हो रही है और उसकी शफ़क़त महमूद जो सदारत भी कर रहे हैं और तमाम सूबों के वज़राए तालीम और हुकाम जो हैं उस जो मीटिंग है उसमें शरीक हैं। और उसमें जो एजेंडा है वो यही है कि कोरोना के बाद जो 3 नुकाती एजेंडे में बहस उसमें होगी कि हेल्थ के ऑफिशियल्स जो हैं वो अपनी रिपोर्ट्स देंगे कि कोरोना केसेस के बाद अभी क्या फ़ैसला होना चाहिए। लेकिन जो मौसम सरमा की छुट्टियाँ हैं, चूँकि दिसंबर में वो होती हैं, तो उनके हवाले से फ़ैसला होना है कि क्या वो की जाए ना की जाए, क्योंकि ऑलरेडी जो काफ़ी नुकसान हो चुका है बच्चों का स्कूल्स के हवाले से और उनका जो सिलेबस है वो मुकम्मल नहीं हो रहा। और इसके अलावा जो एक तजवीज़ ये थी कि जो तालीमी सेशन है उसको बढ़ा दिया जाए, उसका ड्यूरेशन जो है वो बजाय इसके कि वो मार्च में किया जाए उसको आगे ले जाया जाए, अगस्त में ले जाया जाए। तो एक फ़ैसला आज बड़ा अहम मुतवक्के है कि उसमें क्या हुकूमत फ़ैसला करती है कि जो तालीमी इदारे हैं उनको किन SOPs के साथ जो खोलने की इजाज़त। तो देखें मुदस्सर साहब, इसमें एक बड़ी बात जो काबिल गौर है और काबिल ज़िक्र है कि जो तालीमी इदारे हैं उनमें जो बच्चों को बाइफरकेट किया गया, जो 2 हिस्सों में एक क्लास को किया गया। एक क्लास को एक दिन बुलाया जा रहा है, दूसरी जो हिस्सा है उसको दूसरे दिन बुलाया जा रहा है। लेकिन उसके बावजूद भी हम देखते हैं कि जो कोरोना केसेस हैं स्कूलों में, बच्चों में, स्टाफ में और जो असातिज़ा हैं उनमें जो है वो तादाद उनकी बढ़ती जा रही है। और हर रोज़ हम रिपोर्ट भी कर रहे होते हैं कि 2 से 5 जो तालीमी इदारे हैं वो बंद किए जा रहे हैं। ये इतना हम अब ज़िंदगी से बढ़ के कोई चीज़ नहीं, हमारे बच्चे हों, हमारे दोस्त हों, हमारे पाकिस्तानी हों, क्या वजह है कि लोग इस पे अमल पैरा क्यों नहीं होते? ये हुकूमत पर बदइत्मीदी करते हैं, डॉक्टर को नहीं मानते हैं, ये ऐसी क्यों है, बदइत्मीदी क्यों है? लोग इस बात को मान क्यों नहीं रहे? क्योंकि इस्लामाबाद जैसे शहर में लोगों को दफ़ा 144 होने के बावजूद लोग मास्क नहीं पहनते, उस पर बात नहीं करते। देखिए, जो हुकूमत ने पूरी दुनिया में, हमने उस वक्त देखा जब कोरोना से अमवात भी हो रही थी, लेकिन ये अल्लाह ताला का ख़ास करम था कि इस्लामाबाद और पूरे पाकिस्तान में जो वो अमवात के केसेस थे वो बहुत कम हुए। लेकिन हम अपने जो करीबी हल्का अहबाब है उसमें जब हम अपनी नज़र दौड़ाते हैं तो जो हमारे दोस्त कोरोना का शिकार हुए उन्होंने ये हमें बिल्कुल जो एक आप बीती करके सुनाई कि बड़ी मुश्किल होती है, सांस में उनकी बड़ी मसाइल होते हैं। लेकिन जो आप बात कर रहे हैं कि लोग बदइत्मीदी नहीं
کر رہے. بیسیکلی لوگ یہاں پہ آپ کو پتہ ہے ہم جو ہے ترقی پذیر ممالک میں ہمارے مسائل ہو رہے ہیں, معیشت ہماری بڑی بری طرح متاثر ہے, مہنگائی ہے, اور اس کے لیے لوگوں کا بازار بند کرنا, مارکیٹس بند کرنا اور جو کاروبار بند کرنا ہے وہ ممکن نہیں تھا. اور جو ہم بات کریں کہ جو بد اعتمادی اس وجہ سے بھی ہو سکتی ہے کہ چونکہ یہاں پہ جو لوگ ہیں وہ ایک جذبہ ایمانی جو ہے اس کو شاید زیادہ رکھتے ہیں کہ جو اگر اللہ کو منظور ہوگا تو ہو جائے گا, جو اللہ کو منظور ہوگا وہ ہو جائے گا. لیکن جو ایک ہم بطور جرنلسٹ اور ہماری شاید اپنی نالج کی حد تک ہم یہ کہیں کہ کرونا موجود ہے اور کرونا سے احتیاط ہی اس کا واحد حل ہے. لیکن ابھی چونکہ کل بھی ہم نے کچھ رپورٹس میں پڑھا ہے کہ جو ویکسینیشن ہے اس کی شروع کر دی گئی. یہ ٹیسٹ وہ متحدہ عرب امارات میں بھی ہوئی, اور جہاں پہ انفارمیشن یہ بھی ہے کہ جو چائنیز امبیسی ہے پاکستان میں انہوں نے اپنے جو تمام سٹاف ہے اس کو بھی ویکسین جو ہے وہ استعمال اس کی ہے. لیکن چونکہ اس ویکسینیشن کے عمل میں کم از کم 1 سال یا 8 مہینے 9 مہینے لگ سکتے ہیں, تو اس کے لیے ہمیں اعتماد کرنا چاہیے. حکومت جو فیصلے کرتی ہے ہماری بطور عوام جو ہے اس پہ جو اعتقاد ہونا چاہیے کہ جو حکومت ہے وہ کسی صورت بھی اپنے جو شہری ہیں ان کے لیے نقصان دینے والا فیصلہ نہیں کرے گی. اور جو بطور شہری ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ کم از کم جو ایک SOP ہے ماسک پہننے والا اس پہ ہم لازمی عمل پیرا ہوں. اعتماد بھی کریں اور احتیاط بھی کریں. ایک اہم سوال, چونکہ آپ ایجوکیشن کو دیکھتے ہیں, والدین بڑے پریشان ہیں کہ آپ بچوں کو 3 دن اسکول بھیجتے ہیں, فیسز میں کمی نہیں آئی, بے روزگاری آپ کے سامنے ہے, لوگوں کے کاروبار متاثر ہوئے, جو ملازمت پیشہ تھے ان کی بھی جابس کا جو ایشو ہوا. لیکن فیسوں کا بارے میں آپ نے کبھی سنا, کبھی بات ہوئی کابینہ میں شفقت محمود صاحب نے یا پرائیویٹ سکولز نے کہ یار اگر ہم 3 دن بچوں کو لے رہے ہیں, وہ والدین سفر کر رہے ہیں, پھر انہیں اس کے بارے میں کچھ امید افزا بات ہے یا اسکول اسی طرح وہ تو کہہ رہے ہیں ہمیں لوٹا جائے؟ دیکھیے, جو حکومتی حد تک ہم بات کریں تو حکومت نے جو کرونا کا پیریڈ تھا اس دوران تمام جو نجی تعلیمی ادارے ہیں ان کو کہا تھا کہ آپ فیس جو ہے وہ 20% اس میں کٹ کریں گے. لیکن جو بات ہم بالکل انیشیل کریں تو جو نجی سکولز تھے, جو خاص کر ایلیٹ کلاس کے سکولز تھے, انہوں نے اتنا پریشر کر دیا تھا حکومت پہ کہ وہ سکولز کھولنے کے لیے مختلف جو ہے ڈیٹس دی گئیں اور اس میں فیصلے جو حسل اینڈ بسل میں اگر ہم کہیں تو وہ کیے گئے. لیکن جو اس وقت جو بات اگر کہیں کہ فیسیں کم کرنے کے حوالے سے بالکل حکومت اور نجی تعلیمی ادارے اور جو اتھارٹیز ہیں وہ بالکل بے بس نظر آتی ہیں کہ کسی صورت بھی جو پرائیویٹ سکولز ہیں وہ فیس کم کرنے کے لیے یا فیسیں جو اس میں کٹ کرنے کے لیے رضامند نہیں ہیں. اور آپ تو یہ کہہ رہے ہیں, ہم تو یہ بھی یہاں پہ مختلف واقعات ایسے سنے ہیں کہ بچوں کو اسکول میں داخل ہونے سے روک دیا جاتا ہے کہ آپ کی فیس جو ہے وہ ڈیوز کلیئر نہیں ہے. اور پچھلے 6-7 مہینے کے جو ڈیوز ہیں ایک مڈل کلاس کے لیے وہ جو اکٹھی جو فیس ہے وہ دینا بڑا مشکل ہے. لیکن چونکہ مختلف فورمز پہ یہ بات ضرور کی جاتی ہے اپنے جو سرکاری حکام ہیں ان کے سامنے بھی کہ جب یہ اتنی تعداد کم ہے اور بچوں کو پڑھائی بھی حرج ہو رہا ہے, لیکن جو اجارہ داری کہیں ان کی اگر ہم کہیں بدماشی کہیں کہ پرائیویٹ سکولز والے کسی صورت اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ فیسیں کم کی جائیں. زاہد نقوی موجود تھے. بڑی تشویشناک صورتحال ہے. کرونا ایک تو ہمارے جو لوگ ہیں وہ ماننے کو تیار نہیں ہیں, دوسرا ہمیں اعتماد کرنا ہوگا, اپنی حکومت پہ اعتماد کرنا ہوگا, ان کی کہی ہوئی باتوں پہ, اور اپنے ڈاکٹرز جو ہم میں سے ہیں. کتنے ڈاکٹرز کرونا کی وجہ سے میں تو کہوں گا اپنی ڈیوٹی نبھاتے ہوئے شہید ہو گئے. کتنے لوگ ہیں جو آپ کے ارد گرد آپ سنتے ہیں کہ کرونا کی وجہ سے اس دنیا سے چلے گئے. اگر ہم اعتماد نہیں کریں گے, احتیاط نہیں کریں گے تو یہ نقصان بہت بڑھ سکتا ہے. ہم اس نقصان کو اپنے گھروں تک لے کے جا سکتے ہیں, معصوم بچوں تک لے جا سکتے ہیں. دوسری جو ہم بات ہم نے اسکولز کے حوالے سے کی, پرائیویٹ مالکان کو بھی سوچنا چاہیے. جہاں انہوں نے اتنے پیسے کما لیے, اگر یہ چند ماہ اگر فیسوں میں وہ کمی کر دیں گے اور بچوں کے والدین جو کرونا کے دنوں میں حالات کی وجہ سے, بے روزگاری کی وجہ سے پریشان ہیں, ان کو ریلیف دے دیں گے تو میرا نہیں خیال کو فرق پڑے گا. بہت سارے مسائل اپنی جگہ ہیں, لیکن اس پروگرام کے توسط سے میں سب دوستوں سے, سب پاکستانیوں کو یہی کہوں گا, احتیاط کیجیے. احتیاط بہتر ہے, آپ کے لیے بھی بہتر ہے اور آپ کے بچوں اور آنے والی نسلوں کے لیے بہتر ہے, پورے پاکستان کے لیے بہتر ہے. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.